नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने चंद रोज़ कबल बड़े धुआंधार इंटरव्यू दिए। एक मेहर बुखारी को, आसमा शराजी को वरीदा फ़ारूकी को, रात को सलीम साफ़ी के साथ भी बैठे हुए थे। मौलाना अपनी फॉर्म में है इस टाइम और बिल्कुल खुल के खेल रहे। मौलाना को असम्बली से बाहर करना या उनकी जमात को सीटें कम देना भुगतना पड़ेगा जिन्होंने ऐसा किया। मौलाना फजलुर रहमान ने चंद रोज़ कबल ये कहा था कि तहरीक अदम एतमाद बाजवा के कहने पर लाई गई थी, बाजवा ने हमें मजबूर किया। बाजवा साहब के इसरार पे तहरीक अदम एतमाद लाई गई। ज़ाहिर है इससे हलचल मची। पता तो पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को है, लेकिन बड़ों में से कोई नाम नहीं ले रहा था। मौलाना उस वक्त PDM के सरबराह थे जिस वक्त तहरीक अदम एतमाद आई, और मौलाना जुलूसों की क़यादत भी कर रहे थे, धरनों की क़यादत भी कर रहे थे और इजलासों की क़यादत भी कर रहे थे। और हुकूमत की तब्दीली में एक बड़ा हाथ था मौलाना का। उनका बयानिया क्या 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 कुछ वो कहते थे, वो अब दोहराने के काबिल भी नहीं है। शायद वो ख़ुद भी अब उससे शर्मिंदा हैं और उनका मौक़िफ़ ये है कि हमारे और PTI के बयानिए में पहाड़ आयल है, लेकिन कोई मसला नहीं, ये भी ख़त्म हो सकता है। अब PTI के वफ़द ने उनसे मुलाकात की और मामला तय करने की कोशिश की, और पता नहीं क्या। बहरहाल पहला मामला तो यही था कि आप भी धांधली के ख़िलाफ़ हैं और हम भी धांधली के ख़िलाफ़ हैं। जो जमातें धांधली के ख़िलाफ़ हैं उन्हें एक प्लेटफार्म पे इकट्ठे हो जाना चाहिए। तहरीक अदम एतमाद का क्रेडिट बिलावल जरदारी साहब लेते थे कि हम लाए हैं, हमने बाहर निकाला। आसफ जरदारी साहब भी लेते थे, इधर शहबाज और राना सनाउल्लाह और अता तारड़ वगैरह भी। लेकिन मौलाना ने सारा क्रेडिट दिया बाजवा को। अब बाजवा साहब जिनको लाए थे उन्होंने भी तो अपना हक़ नमक अदा करना था ना। उन्होंने कल बयान दिए बड़े बड़े नून लीग और PP दोनों जमातों के लीडरों ने कि फजलुर रहमान ने तहरीक अदम एतमाद पर इसरार किया था। फजलुर रहमान की बातों का अब क्या फ़ायदा, अब सूरत हाल मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ है। फजलुर रहमान काबिल एहतराम है, बानी PTI का ये कहना है। आओ अमेरिका मेरी मदद करो। अब वो एब्सोल्युटली नॉट कहाँ गया, ये मरियम औरंगज़ेब साहबा कह रही। और यहाँ ये भी साथ साथ अर्ज़ करता जाऊँ कि मरियम औरंगज़ेब ने घटिया और बाजारी ज़ुबान इस्तेमाल की और कत्ल की धमकी दी सीधी सीधी। आपके ख़िलाफ़ पूरा मुल्क चोर चोर के नारे लगा रहा था, लेकिन कत्ल की धमकी तो आपको किसी ने नहीं दी। सियासत में अखलाकियात का जनाजा निकाल दिया। नून लीग वाले दो चार बड़े खुद बड़े मुंह बना के सब मासूमों वाला ये तासुर देते हैं कि हम तो कभी किसी के खिलाफ बात ही नहीं करते, और जो चमचे कड़छे हैं उनको इस काम पे लगाया होता है, उन्होंने आगे उनको किया होता है, लेकिन ख़ुद वो क्या क्या कुछ करते हैं ये बच्चे बच्चे को पता है कि नवाज शरीफ ने बेनज़ीर की तस्वीरें किस तरह हेलीकॉप्टरों के ज़रिए नीचे गिराई और लोगों तक पहुंचाई, और जाली तस्वीरें बना बना के, और किस तरह किरदार कुशी की नुसरत भुट्टो की, बेनज़ीर भुट्टो की, और जो जो भी उनका मुखालिफ था। अब भी इस तरह की बाजारी औरतें। अब मैं फिर कह रहा हूँ, अगर किसी को यकीन ना आता हो तो इसकी एक दो प्रेस कॉन्फ्रेंसें सुन लें, इसका स्टाइल देख लें, इसका लहजा देख लें, और इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इमरान खान के ख़िलाफ़ करख्त ज़ुबान और बदबख्त लहजा देख लें, और नून लीग के शेरों के दरमियान जब खड़ी होती है, दाएं बाएं जवान खड़े होते हैं, तो उस वक्त जो स्टाइल होता है, अब वो भी सोशल मीडिया पे बहुत सारों ने डाला हुआ है। तो मैं इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ मरियम औरंगज़ेब के इस बयान की
ہے تو نہیں اس لائق کہ اس کا تذکرہ بھی کیا جائے، لیکن کل پرسوں کا سوشل میڈیا پہ شور اور ہنگامہ برپا ہے۔ تو میں مولانا کی بات کر رہا تھا، نون لیگ والے اور پی پی والے باجوہ صاحب کے وکیل صفائی بن گئے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں نہیں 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 نہیں، باجوہ صاحب کا تو اس میں کوئی عمل دخل نہیں تھا، مولانا ہی خود اصرار کر رہے تھے۔ مولانا نے آگے سے، مولانا سے کسی نے پوچھا کہ جب آپ نے بھی بھرپور ساتھ دیا، آپ ان کے کہنے پہ عدم اعتماد لائے، سارا کچھ ہوا، تو آپ کو آؤٹ کیوں کر دیا گیا؟ تو مولانا کہہ رہے ہیں جن سے امید ہو ان کو ہی لایا جاتا ہے، ہم اب سڑکوں پر نکلیں گے، ہم سے امریکہ کے ایجنٹوں کو کوئی امید نہیں تھی، چونکہ ہمارا بیانیہ بڑا واضح مولانا فرما رہے ہیں۔ یہ مولانا کی بات آپ کو سنا رہا ہوں۔ کچھ لوگ بند کمروں میں نتائج طے کر لیتے، افسوس دوسرا الیکشن ہے جو متنازع ہو گیا، اب فیصلے میدان میں ہوں گے۔ تو مولانا دوسرا الیکشن نہیں، بلکہ یہ جتنواں بھی الیکشن ہے، 11واں ہے یا 16واں ہے، یہ سارے الیکشن ہی دھاندلی زدہ ہیں۔ یہ ہے کسی میں ذرا بڑے منظم طریقے سے ہوئی، کسی میں اس طرح جس طرح اس دفعہ تماشا لگ گیا، تماشا لگ گیا، کسی میں کھلم کھلا ہوئی، کسی میں چھپ چھپا کے ہوئی دھاندلی ہے سب میں۔ لیکن یہ اس دفعہ کا الیکشن جو ہے، اس نے سارے ریکارڈ توڑ دیے ہیں، اور بقول سہیل احمد عزیزی کے، اس نے کہا پہلے تو دھاندلی نہیں دھاندلا ہوتا تھا، اب دھاندلو ہوا ہے۔ تو یہ دھاندلو کی آج 3 سیٹیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹیفیکیشن روک دیا نون لیگ کا، یعنی بچے بچے کو پتا تھا کہ اسلام آباد کی 3 سیٹیں پی ٹی آئی کی ہیں، لیکن وہ پی ٹی آئی کو ہروا کے نون لیگ کو سوئے ہوئوں کو جگا کے دی گئیں۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک بینچ نے، جس میں اپیل لگی ہوئی تھی، اس نے ان 3 سیٹوں کا رزلٹ روک دیا۔ الیکشن کمیشن نے بڑے ہاتھ پاؤں مارے بچنے کے لیے، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ لائیں 45 فارم 45 لائیں، ثبوت دیں، پھر آپ کے ساتھ بات کریں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مولانا کی اور پی پی اور نون لیگ کی جنگ اگر چلی تو بڑے بڑے رازوں سے پردہ اٹھے گا، اب بڑے بڑے معمے حل ہوں گے، قوم کو بہت ساری چیزوں کا پتہ لگے گا کہ کس طرح یہ مل ملا کے جب اکٹھے ہوتے ہیں تو کھانے پینے کے لیے کس طرح یہ ملک کا درد اور سیاست قربان کر کے ریاست بچائی، ہم نے غریبوں کے لیے کیا، اور غریبوں کے نام پہ کس طرح ملک کا یہ بیڑا غرق کرتے ہیں۔ جب ان میں درمیان میں چلی، ویسے مشکل ہے، یہ ایک دوسرے کے ساتھ جلدی راضی ہو جائیں گے، زیادہ دیر یہ لڑائی چلے گی نہیں۔ رات سلیم صافی کے انٹرویو میں مولانا کا لہجہ پھر کچھ بدلا ہوا تھا، اس لیے مجھے لگا کہ شاید یہ چند دنوں کے اندر اندر پھر اکٹھے حکومت میں ہوں گے، لیکن مولانا نے اس کی تو سختی سے تردید کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہماری شورا عملہ کا فیصلہ ہے، کسی صورت بھی حکومت میں شریک نہیں ہوں گے، اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ دیکھیں بہرحال کیا ہوتا ہے، اللہ اس ملک پہ رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ بہتری کی طرف لے جائے اس ملک کو، اور ابتری سے محفوظ فرما دے۔